बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहम्मद अदील अख्तर आपके सामने एक और नई वीडियो लेके हाज़िर हूँ। तो आज की नाजरीन जो वीडियो है वो बड़े एक मुक़द्दस मुकाम पर है। मैं इस वक्त खड़ा हूँ जाए शहादत सवार मोहम्मद हुसैन शहीद साहब, शहीद जो कि हमारी धरती का झूमर हैं, शहीद जिनकी वजह से हम अभी सुकून के साथ सो जाते हैं, शहीद यही शहीद जिनकी वजह से इस वक्त पाकिस्तान कायम आबाद है, कायम दायम है, यही शहीद जिनके लहू से हमारी धरती की आबियारी हुई है, यही शहीद जिनकी वजह से मैं ये कहूँगा कि हमारी धरती पे आज सब्ज़ा है, यही शहीद जिनकी वजह से आज हमारे बच्चे हम इन गलियों में इन सड़कों पे खेल रहे हैं, यही शहीद जिनकी वजह से मैं ये भी कहूँगा कि अल्लाह पाक के बाद इन लोगों की शहादत के तोफ़ैल हमारी सांसें आज बहाल हैं। तो नाजरीन, आज हम जाए शहादत पे आए हैं, तो अभी हम इनकी कब्र मुबारक पे जाएंगे और वहाँ पे फातिहा भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम अदा करते हैं और आपको मज़ीद आगे भी दिखाते हैं। तो इस वक्त हम जा रहे हैं सवार मोहम्मद हुसैन शहीद साहब की कब्र मुबारक पर। ये एक थोड़ा सा कच्चा सा रास्ता है जो कि रोड के साथ अटैच है, वो सामने रोड है, तो इस रोड के साथ अटैच है। और ये मुकाम है हरर खोरद का, गांव हरर खोरद। तो शकरगढ़ के ये एक दूर अफ्तादा गांव है, बॉर्डर के पास है। तो ये वो इलाका है जहाँ पे सवार मोहम्मद हुसैन शहीद और उनके साथियों ने अपनी शजायत के बेमिसाल जो कारनामा है वो सर अंजाम दिया था। और दुश्मन के बहुत सारे टैंक और बहुत सारे उनके जो फ़ौजी थे उनको इन्होंने कत्ल किया। और जो दुश्मन नापाक इरादों के साथ हमारी पाक सरज़मीन के ऊपर अपने नापाक इरादों के साथ आया था, तो उसको शिकस्त फाश हुई थी। तो अभी हम सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, ये देखें। तो बिल्कुल ठीक ये वो मुकाम है, ये वो मोर्चा है। नाजरीन यहाँ पे देखें, ये वो मोर्चा है जिनमें हमारे ये जर्री और शेर दिल नौजवान दुश्मन का मुकाबला करने के लिए मौजूद थे। एक ये मोर्चा है, एक ये इस तरफ मोर्चा है, ये भी आप देख सकते हैं। तो ये मोर्चे अभी भी ठीक हालत में हैं, पाक आर्मी इनकी देखभाल करती है, क्योंकि दफाई नुक्ता लिहाज से इस इलाके की अभी भी अहमियत उसी तरह है। तो ये आप देख सकते हैं, ये वो इलाका है, ये वो मैदान है नाज़रीन के जहाँ पर जिसकी रखवाली करते हुए, जिसकी पहरादारी करते हुए हमारे इन शेर दिल नौजवानों ने जामे शहादत नोश किया था। तो सामने आपको जो इलाका नज़र आ रहा है ये बॉर्डर का एरिया है, यहाँ पे बॉर्डर है नज़दीक ही। तो ये मैदान देखें जहाँ पे गालबन आज से जंग के ज़माने में जब ये जंग हुई थी तो उस वक्त गालबन यहाँ पर दुश्मन की फ़ौजें मौजूद होंगी, उनके जवान यहाँ पे मौजूद होंगे, गाड़ियाँ मौजूद होंगी, टैंक मौजूद होंगे। लेकिन हमारे जो शेर दिल नौजवान थे वो ठीक इसी मुकाम पर जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ, यहाँ से उन्होंने उनका दिफा किया, उनका हमला नाकाम बनाया, बल्कि बहुत सारा नुकसान पहुँचाते हुए उनको वापसी पर मजबूर किया। तो नाजरीन, ये सवार मोहम्मद हुसैन शहीद साहब उनकी जाए शहादत और उनका पूरा बायोडाटा आप देख सकते हैं। यहाँ पे आर्मी नंबर और रैंक नंबर है, वालिद का नाम रोज़ अली था,
تاریخ پیدائش ہے 15 جون 1949۔ مقام پیدائش ہے گوجر خان، شادی شدہ تھے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے ان کی، اور ان کی شہادت 10 دسمبر 1971 کو اسی مقام پر پاک بھارت جنگ کے دوران ہوئی، اور انہوں نے انتہائی خطرناک رات کو، جب کہ گولے برسائے جا رہے تھے، ہر طرف یہاں پر دشمن تھا، اور بے پناہ ان کے پاس اسلحہ بھی موجود تھا، وسائل بھی موجود تھے، تو سوار محمد حسین نے بہت جرت مندی کے ساتھ 3 دسمبر سے لے کے 10 دسمبر تک دشمن کا ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور ان کو 1 انچ یہاں پہ ان کو آگے نہیں بڑھنے دیا، اور دشمن اپنے ناکام ارادوں کے ساتھ شکست سے دوچار ہوا تھا۔ تو سوار محمد حسین شہید صاحب، جن کا لہو آج شکر گڑھ کی دھرتی کو سیراب، میں تو یہی کہوں گا کہ ان کی شہادت کے وجہ سے ہی ہم آج شکر گڑھ میں اور ان علاقوں میں بڑے سکون کے ساتھ رہ رہے ہیں، ورنہ ہو سکتا ہے کہ جو دشمن ہے وہ ان علاقوں پہ قابض ہوتا۔ تو یہ کیونکہ انتہائی جرت مندی کے ساتھ انہوں نے دشمن کا مقابلہ کیا تھا، ان کی جو دشمن فوج تھی ان کے بہت سارے ٹینک انہوں نے تباہ کروائے تھے، تو اس کی جو ان کی شاندار یہ جرت اور بہادری تھی، اس کی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان نے ان کو نشان حیدر کا سب سے اعلیٰ اعزاز ان کو عطا کیا تھا۔ تو ابھی تک جو کچھ اسٹوڈنٹس وغیرہ اگر میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جو نشان حیدر کا اعزاز ہے یہ پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے، جو انتہائی بہادری کے عوض کسی بھی فوجی کو دیا جاتا ہے۔ تو سوار محمد حسین نے یہ وہ مقام ہے جہاں پر جام شہادت نوش کیا تھا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ سوار محمد حسین صاحب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہمیں بھی ان کی شہادت کے عوض جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ ظاہر ہے ہر ایک نے جانا ہے، تو اللہ پاک ہماری بھی ان کے صدقے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے بخشش فرمائے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گا۔ جاتے جاتے پھر سے آپ کو ایک درخواست کرنا چاہوں گا کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ مہربانی فرما کے تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ ہم مزید معلوماتی اور علمی ویڈیوز لے کے آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں، آپ کے پاس حاضر ہو سکیں۔ اللہ حافظ۔